अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उर्दू के आसान असबाक हैं और स्पोकन उर्दू या उर्दू तकल्लुम और उर्दू बोलचाल के असबाक के साथ आपकी खिदमत में मोहम्मद नाज़मीन अत्तर हाजिर है। आज हम 3 सेंटेंसेस पर बात करेंगे और अपनी उर्दू बेहतर करने की कोशिश करेंगे। हमारी मादरी ज़ुबान में बहुत सारी चीज़ें मुज़क्कर हो सकती हैं, लेकिन उर्दू में उनको मुअन्नस समझा जाता है, और ऐसे ही बहुत सारी चीज़ें हमारी मादरी ज़ुबान में मुअन्नस होती हैं, लेकिन उर्दू ज़ुबान में उनको मुज़क्कर समझा जाता है। ऐसी अरबी ज़ुबान है। अरबी ज़ुबान में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि मुज़क्कर हैं, लेकिन हम उनको मुअन्नस इस्तेमाल करते हैं। मिसाल के तौर पे नाक। पंजाबी ज़ुबान में नाक को मुज़क्कर समझा जाता है और मुज़क्कर ही बोला जाता है, मेरा नाक, लेकिन उर्दू में इसको मेरी नाक कहा जाता है। अगर हम उर्दू में इसको मेरा नाक कहेंगे तो उर्दू में गलती हो जाएगी, लेकिन अरबी में इसको अनफ कहा जाता है, नाक को अरबी में, और इसको मुज़क्कर समझा जाता है। हाज़ा अनफुन, ये नाक है। हाज़ा अनफ, ये नाक है। हाज़ा का लफ्ज़ मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जबकि हाज़िही का लफ्ज़ मुअन्नस के लिए अरबी में इस्तेमाल किया जाता है। तो जब हम कहेंगे हाज़ा अनफ, तो इसका मतलब है कि ये मेरा नाक है, अगर हम उर्दू में उसका तर्जुमा करें तो। लेकिन हाज़ा अनफ जब अरबी में हो, उसका उर्दू हम तर्जुमा करेंगे तो हम ये नहीं कहेंगे कि ये मेरा नाक है, बल्कि हम तर्जुमा करेंगे ये मेरी नाक है। ऐसे ही हम मादरी ज़ुबान में जो कुछ भी किसी चीज़ को बोलें, हमें ये समझना होगा कि हम उर्दू में उसको मुज़क्कर कहते हैं या कि मुअन्नस कहते हैं। गेंद यानी बॉल पंजाबी ज़ुबान में मुज़क्कर इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन ये मेरा गेंद है, मेरा गेंद कहाँ है, लेकिन उर्दू ज़ुबान में मेरी गेंद इस्तेमाल होता है, लिहाजा हम गेंद को मुअन्नस ही पढ़ेंगे और बोलेंगे। ऐसे ही पश्तो और बलोची बोलने वाले लोग, वो बहुत सारी चीज़ें जो कि उर्दू में मुअन्नस होती हैं, उनको मुज़क्कर बोला करते हैं। मिसाल के तौर पे तख्ती, टोपी और टोकरी, ये तीनों अल्फाज बलोची ज़ुबान में और पश्तो ज़ुबान में मुज़क्कर के तौर पर बोले जाते हैं। ये कहते हैं ये मेरा तख्ती है, यानी जब वो उर्दू बोलेंगे तो ये कहेंगे ये मेरा तख्ती है, ये मेरा टोपी है, मेरा टोपी कहाँ गया, और ये मेरा टोकरी है। ये मेरा टोकरा है तो ठीक है, लेकिन वो कहते हैं ये मेरा टोकरी है। तो मादरी ज़ुबान में तो बिल्कुल ठीक है। अगर आप अपनी मादरी ज़ुबान बोल रहे हों तो वहाँ इसी मफ़हूम के साथ आप बोल सकते हैं कि ये मेरा तख्ती है, ये मेरा टोपी है, ये मेरा टोकरी है। लेकिन अगर आप उर्दू बोलते हुए ये बोलेंगे ये मेरा तख्ती है, ये मेरा टोपी है, ये मेरा टोकरी है, तो सुनने वाले, ख़ास तौर पर जो उर्दू अच्छी तरह समझते हैं, वो इसको अच्छा नहीं समझते, और आपकी उर्दू तकल्लुम या स्पोकन उर्दू में ये एक गलती शुमार होगी। लिहाजा ये मेरी तख्ती है, ये दुरुस्त जुमला होगा। ये मेरी तख्ती है, ये मेरी टोपी है, ये मेरी टोकरी है। ये मेरी तख्ती है, ये मेरी टोपी है, ये मेरी टोकरी है। मेरी टोपी है, मेरी टोकरी है। टोकरी बास्केट को कहते हैं, टोपी उर्दू में कैप, इंग्लिश में कैप, टोपी और तख्ती। आपसे गुजारिश है कि ये जो दुरुस्त जुमले हैं, ये मेरी तख्ती है, इसको आपने 3 बार लिखना है। उसके बाद ये मेरी टोपी है, इसको भी अपनी कॉपी पर 3 बार लिखेंगे। एक लाइन में एक बार ये मेरी टोपी है, फिर नीचे एक बार, और फिर उसके बाद
ایک بار پھر اس سے نیچے لائن میں آپ لکھیں گے یہ میری ٹوپی ہے، اور اس کے بعد ایک لائن چھوڑ دیں اور اگلی 3 لائنز میں آپ لکھیں گے یہ میری ٹوکری ہے، یہ میری ٹوکری ہے، یہ میری ٹوکری ہے۔ لکھتے ہوئے آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ یہ لکھیں گے، اس کے بعد جتنی موٹائی ہے آپ کی پینسل کی، یا جتنی موٹائی ہے آپ کی دائیں ہاتھ کی سب سے چھوٹی انگلی کی، اتنا فاصلہ ہو یہ اور میری کے درمیان، ایسے ہی میری اور تختی کے درمیان بھی فنگر گیپ یعنی انگلی کے برابر کا فاصلہ ہو، اور ایسے ہی تختی اور ہے کے درمیان میں بھی فاصلہ رکھیں۔ میری لکھتے ہوئے میری بالکل ملا کر لکھیں گے، ایسا نہیں کہ میم یہ رے اس کے بعد چھوٹی یہ فاصلے پر ہو، ایسا نہیں، بلکہ میم یہ رے چھوٹی یہ آپ نے بالکل ملا کر لکھنا ہے۔ یہ اور میری کے درمیان گیپ ہوگا، فاصلہ ہوگا، میری اور تختی کے درمیان فاصلہ دیں گے، اور تختی اور ہے کے درمیان فاصلہ رہے گا۔ اس سے آپ کی لکھائی بہتر ہوگی اور اس میں خوبصورتی نظر آئے گی۔ ایسے ہی یہ میری ٹوپی ہے، اس میں بھی آپ گیپ دیں گے، یہ کے بعد تھوڑا فاصلہ رکھ کے میری، پھر فاصلہ رکھ کے ٹوپی، اور پھر فاصلہ رکھ کے ہے لکھیں گے۔ ایسے ہی یہ میری ٹوکری ہے، اس میں بھی آپ فاصلہ دیں گے، یہ اور میری کے درمیان، میری اور ٹوکری کے درمیان، اور ٹوکری اور ہے کے درمیان۔ ایک چیز اور ذہن میں رہے کہ میرا میری میرا لکھتے ہوئے میری لکھتے ہوئے رے میم یہ کے بعد جو رے ہے یہ آدھی لائن کے نیچے آئے گی، اور ایسی تختی کی چھوٹی یہ، تختی کے آخر میں جو چھوٹی یہ ہے یہ بھی لائن کے نیچے لکھی جائے گی۔ ایسی ٹوپی کی چھوٹی یہ لائن کے نیچے لکھی جائے گی، اور ٹوکری میں بھی ٹوکری کی جو رے ہے یہ لائن کے نیچے آئے گی، اور چھوٹی یہ لائن کے نیچے آئے گی۔ اس سے آپ کی لکھائی بہتر ہوگی۔ ہے کا اوپر کا حصہ چھوٹا ہوگا اور نیچے کا حصہ بڑا ہوگا، بے جتنا، جیسے ہم بے لکھتے ہیں تو بے کی لمبائی جتنا سائز ہوگا نیچے کے حصے کا۔ اسکرین پر جو آپ کو ہے نظر آ رہا ہے، یہ چونکہ ہماری ٹائپنگ میں اسی طرح کی ہے لکھا ہوا ہے، اسی طرح کی ہے لکھی گئی ہے، لیکن جو اردو نستعلیق خط ہے، جو مروجہ خط ہے، جو انداز ہے لکھنے کا، اس میں ہے کا اوپر کا حصہ چھوٹا ہوگا اور نیچے کا حصہ لمبا ہوگا بے جتنا۔ تو یہ ہمارا آج کا یہاں سبق مکمل ہوا۔ نئے سبق کے ساتھ انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے محمد ناظمین اطہر کو آپ اجازت دیجیے۔ اپنا یہ کام آپ لکھیں گے کاپی پر، اور کاپی پر لکھنے کے بعد کاپی کی پکچر اس صفحے کی ہمیں ارسال کریں گے، ہم اس کو چیک کریں گے، اور اس میں اگر کوئی غلطی ہوگی تو انشاءاللہ اصلاح کر دی جائے گی۔